अस्सलाम वालेकुम। मुमताज़ हसन, सदर समाजी फलाही तंजीम गुलशन मेमार। आज हम बात करेंगे कि गुलशन मेमार में डिफ़ाल्टर कौन है। मेमार इंतज़ामिया डिफ़ाल्टर है या हम मासूम मेमारियन डिफ़ाल्टर हैं, क्योंकि कुछ स्टेक होल्डर जो अपने आप को फ़ाल करने की कोशिश कर रहे हैं, जब वो मेमार इंतज़ामिया से मीटिंग करते हैं, बात करते हैं, उसके बाद वो जो पैगाम रिलीज़ करते हैं, वो बजाय इसके कि मेमारियन की तर्जुमानी करें, वो मेमार इंतज़ामिया की तर्जुमानी करना शुरू कर देते हैं और सारा इल्ज़ाम हम मेमारियन पर लगाते हैं कि हम मेमारियन 2 अरब के डिफ़ाल्टर हैं। मैं साबित करता हूँ, मैं प्रूफ देता हूँ, हम मेमारियन 2 अरब के डिफ़ाल्टर नहीं हैं, बल्कि मेमार इंतज़ामिया खुद अरबों का डिफ़ाल्टर है। बल्कि मैं ये कहूँगा कि वो सर्टिफाइड डिफ़ाल्टर है मेमार इंतज़ामिया। आप आज भी MD वाटर बोर्ड का वेबसाइट देख लें, वहाँ पर भी मेमार इंतज़ामिया को 44 करोड़ का डिफ़ाल्टर शो किया जा रहा है। अगर हम मेमारियन 2 अरब के डिफ़ाल्टर हैं, जैसे कि कहा जा रहा है, उनके तर्जुमान, मेमार इंतज़ामिया के जो तर्जुमान ने कहा है कि जनाब मेमारियन 2 अरब के डिफ़ाल्टर हैं, तो फिर मेमार इंतज़ामिया अपने वेबसाइट पर उन मेमारियन का नाम, मकान नंबर, किस सेक्टर में रहते हैं, वो क्यों नहीं शो करता। हमने पहले भी लेटर लिख कर दिया मेमार इंतज़ामिया को कि हमें बताया जाए कि 140 गज के मकान पर कितने डिफ़ाल्टर हैं, 240 गज के मकान पर कितने डिफ़ाल्टर हैं, जो 600 गज का मकानात हैं उनमें कितने डिफ़ाल्टर हैं, कमर्शियल प्लाट पर कितने डिफ़ाल्टर हैं। कोई इसका जवाब नहीं दिया जाता, कोई मेमार इंतज़ामिया वेबसाइट पर या नोटिस बोर्ड पर नहीं बताता, बल्कि मेमार इंतज़ामिया खुद डिफ़ाल्टर है 1986 से। मेमार इंतज़ामिया के जो मालिकान हैं, मालिकों के नाम जो ज़मीन है, जो प्रॉपर्टी है, उसका वो 1986 से मेंटेनेंस खुद मेमार इंतज़ामिया नहीं दे रहा है और इल्ज़ाम लगाता है कि हम मेमारियन जो है वो डिफ़ाल्टर है। मेमार इंतज़ामिया बताए, जो मेमारियन के जो स्कूल है, वो स्कूल का किराया कहाँ जमा हो रहा है। मेमार इंतज़ामिया बताए, टाउन हॉल का मेंटेनेंस वो कहाँ जमा कर रहा है। मेमार इंतज़ामिया बताए, स्विमिंग पूल के जो है कमाई, वो कहाँ उसकी मेंटेनेंस जमा हो रही है। मेमार इंतज़ामिया ये बताए कि वो जो गेस्ट हाउस है उसका मेंटेनेंस कहाँ जमा हो रहा है, कहाँ खर्च हो रहा है। क्या ऑडिट रिपोर्ट उसने हमें पेश किया है? क्या ऑडिट रिपोर्ट मेमार मैनेजमेंट हमें तो नहीं देता? फिर वो कम से कम अपने वेबसाइट पर ही शो कर दे, क्यों नहीं शो करता। जैसे कि MD वाटर बोर्ड मेमार इंतज़ामिया को सर्टिफाइड डिफ़ाल्टर करार दे रहा है, इसी तरह मेमार इंतज़ामिया भी अपने वेबसाइट पर क्यों नहीं शो करता कि हम मेमारियन डिफ़ाल्टर हैं। बात दरअसल यह है कि मेमार इंतज़ामिया ने खुद ही रेसिडेंशियल मकानों को कमर्शियल करने के लिए लाखों रुपए लिख करके NOC दिया, और जब हम मासूम मेमारियन ने NOC लेने के लिए लाखों रुपए मेमार मैनेजमेंट को दिया, उसके बाद जब हमने अपना कमर्शियल काम शुरू कर दिया तो मेमार इंतज़ामिया दबाव में आकर नोटिस दे दिया कि जनाब ये इल्लीगल काम है, इसको आप डिमोलिश करें, इसको बंद करें। तो फिर हम मेमारियन कोर्ट में चले गए। जब कोर्ट में गए तो स्टे ऑर्डर ले लिया। अब कोर्ट केस बना हुआ है, जब तक कोर्ट का मसला नहीं होता है हल, उस वक्त तक मेंटेनेंस का मामला जो का त्यों पड़ा हुआ है, वो भी कुछ लोगों के। जबकि 80-85% मेमारियन जो हैं वो मेंटेनेंस बाकायदा माहाना दे रहे हैं, उसके बदले मेमार इंतज़ामिया हमें क्या दे रहा है। हम मेंटेनेंस देने के बावजूद टैंकर से पानी खरीदते हैं, 10 दिन में 15 दिन में हमें पानी मिल रहा है, हमारे पास रोड नहीं है,
معمار انتظامیہ نے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ میں کہا تھا کہ جناب ہم 6 ماہ کے اندر جو سیکٹر سب سیکٹر پارک ہے اس کو ہم فعال کر دیں گے، اس کو ہم بنائیں گے، اس کو ہم رینیو کریں گے، رینوویشن کریں گے، لیکن وہ جو کا تو پڑا ہوا ہے۔ معمار انتظامیہ جو وعدہ کرتی ہے وہ کب پورا ہو رہا ہے؟ معمار انتظامیہ نے صرف اپنے آپ کو یہ سمجھا ہوا ہے کہ اس کا کام ہے مینٹیننس لینا، مینٹیننس کے بدلے سروسز معماریوں کو کہاں مل رہا ہے؟ کون دلوائے گا؟ بجائے اس کے کہ ہم دوسرے اسٹیک ہولڈر کو چاہیے کہ وہ معمار انتظامیہ کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں، لیکن وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں گے تو ان کو معلوم ہے ان کا پی آر ختم ہوگا، ان کے تعلقات ختم ہو جائیں گے، اور پھر جس طرح سماجی فلاحی تنظیم کو لیگل نوٹس ملتا ہے، ہمیں کورٹ میں تھانے میں دھمکی ملتی ہے کہ تمہیں یہاں تو بہر تو کون اپنے آپ کو معمار انتظامیہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کی کوشش نہیں کر رہا ہے اور جا کر کے کہتا ہے کہ جناب معماریاں ڈیفالٹر ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے ہم آپ کو پروف دینے کو تیار ہے، جن کو بھی پروف چاہیے، ثبوت چاہیے، وہ ہمارے پاس آئے، میں آپ کو ان باکس میں لیٹر دوں گا، ان باکس میں بتاؤں گا کہ معمار انتظامیہ کہاں کہاں ڈیفالٹر ہے، اور 1986 سے جو پلاٹ جو پراپرٹی ان کے مالکوں کے نام ہے وہ کیوں نہیں اس کا مینٹیننس دیتا ہے، جبکہ معمار انتظامیہ خود وائلیشن آف رول کر رہا ہے، وہ رول کوئی وائلیشن کر رہا ہے یہ نہیں بتاتے، بلکہ وہ آ کر کہتا ہے کہ ہم معماریاں 2 ارب کے ڈیفالٹر ہیں، وہ یہ نہیں بتاتا کہ معمار انتظامیہ کا کیوں لیز بند ہے، معمار انتظامیہ کا موٹیشن کیوں بند ہے، معمار انتظامیہ کا پراپرٹی ٹرانزیکشن نہیں ہو رہا، کیوں نہیں ہو رہا، یہ کیوں نہیں بتاتا؟ یہ بتائے گا تو پھر معمار انتظامیہ کے ان کے تعلقات خراب ہوں گے، تو پھر وہ اپنے چھوٹے موٹے کام کیسے نکالیں گے؟ بات یہ ہے کہ معمار انتظامیہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنا پڑے گا، اور ہمیں یہ نقطۂ نظر کو سمجھنا ہوگا کہ آخر کیوں معمار انتظامیہ کا GM 14 ماسٹر پلان معطل ہے۔ آئیں بیٹھے بات کریں، مل کر کے معمار انتظامیہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں، ہم معماریوں پر الزام نہ لگائیں، معمار مینجمنٹ خود سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے مطابق ہم سے جو مینٹیننس لے رہا ہے وہ غلط لے رہا ہے، کیونکہ جب سے اس نے ورک کمپلیشن سرٹیفکیٹ جمع کروا دیا ہے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں، اس کے بعد سے جو ہم سے مینٹیننس لے رہا ہے، ہم معماریاں سے غلط لے رہا ہے، ہم سے آڈٹ رپورٹ بھی ہم کو نہیں دیا جا رہا ہے، اور خاص طور پہ جو ہم سے مینٹیننس لے رہا ہے اس کا کہاں خرچہ ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کوئی حساب کتاب نہیں۔ ہمیں مل کر کے معمار انتظامیہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا ہوگا، اور معمار کا انتظام جب تک معماریاں کے ہاتھوں میں نہیں آئے گا اس وقت تک معمار مینجمنٹ جو ہے ہمیں پریشان کرتے رہے گی، ہم پریشان ہوتے رہیں گے، ہم رولتے رہیں گے، دھکے کھاتے رہیں گے، آپس میں لڑتے رہیں گے، کیونکہ قانون کے مطابق مینٹیننس کمیٹی بننا ہے اور مینٹیننس کا حساب کتاب الیکشن کروا کر معماریوں کے ہاتھوں میں آنا ہے۔ جب تک معماریوں کے ہاتھوں میں معمار کا انتظام نہیں ہوگا، الیکشن نہیں ہوگا، یونین نہیں بنے گی، اس وقت تک معمار مینجمنٹ ہمیں آپس میں لڑواتی رہے گی، اور ان کے لے پالک ترجمان معمار انتظامیہ کے جو ہے وہ ہم معماریوں پر الزام لگاتے رہے گا کہ ہم معماریوں جو ہے 2 ارب کے ڈیفالٹر ہیں، جو کہ غلط ہے۔ سماجی فلاحی تنظیم اس کی کنڈیم کرتی ہے۔ شکریہ، السلام علیکم۔